हम मियाँ बीवी में शादी के बाद बेइंतहा मोहब्बत थी। फिर हमारे 2 बच्चे हो गए, घर के खर्चात बढ़ गए और वो मोहब्बत कब एक नोक झोंक में बदल गई पता ही नहीं चला था। मैं हर छोटी छोटी बात पर शोहर को टोकती या लड़ती रहती थी। फिर हमारा रिश्ता इतना खराब हो गया कि बात तलाक तक आ गई। तलाक की सारी शराइत पूरी हो चुकी थी। शोहर ने कहा, तुम मेरी जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए जा रही हो, जाते जाते मेरी एक आखिरी ख्वाहिश है, उसे पूरा कर दो। मैंने भी हामी भर ली। जब शोहर ने आखिरी ख्वाहिश बताई तो मेरे जिस्म से जान निकल गई थी, क्योंकि हर तरफ फूल की पत्तियां बिखरी हुई थीं, कैंडल्स जल रही थीं। कमरे की तैयारी पर एक फाइनल नजर डालते हुए मैंने आगे बढ़कर कमरे की लाइट्स बुझा दी। अब सिर्फ मोमबत्तियां जल रही थी। पूरे कमरे का माहौल बहुत खूबसूरत लग रहा था। पूरे कमरे को सजाने के लिए बहुत मेहनत की गई थी, जो कि वकास की मोहब्बत का मुंह बोलता सबूत थी। मुझे अपने इस्तकबाल की इतनी तैयारियां देखकर बहुत अच्छा लगा था। मेरा दिल धड़क रहा था। अजीब सी बेचैनी और घबराहट थी जो मेरे पूरे वजूद का अहाता किए हुए थी। लेकिन ये बेचैनी बहुत ही मीठी सी थी। मेरे पूरे वजूद पर एक अलग ही किस्म का सरूर छा रहा था। मैं खूबसूरत दुल्हनों के लिबास में बैठी अपने शोहर का इंतजार कर रही थी। मुझ पर टूट कर रूप आया था। मैं ऐसे तो इतनी खूबसूरत नहीं थी, लेकिन आज मुझे अपने चेहरे की तरफ देखकर यकीन नहीं आ रहा था कि ये मैं ही हूँ। मैंने बहुत हल्का मेकअप करवाया था। ये शायद शर्म हया की सुर्खी थी और अंदरूनी खुशी थी जो मेरे चेहरे को इस कदर हुस्न बख्श रही थी। वकास का तस्वुर करते हुए मेरे गाल गर्म हो रहे थे। तभी कमरे में किसी की आहट महसूस हुई थी। मैं सीधी होकर बैठी। मेरा दिल जैसे पसलियां तोड़कर बाहर आने को बेताब हो गया था। वकास धीरे से चलते हुए मेरे करीब बेड पर आकर बैठ गए और खंगारते हुए मुझे सलाम किया। मैंने सलाम का जवाब आवाज देने की बहुत कोशिश की, लेकिन आवाज मेरे हलक से नहीं निकल रही थी, इसलिए मैंने सर हिला दिया था। वकास ने साइड टेबल की दराज खोली और उसमें से एक डिब्बी निकालकर मेरा घूंघट उठा दिया। मेरी आंखें शर्म से झुक गईं। वकास मेरी तरफ देख रहे थे। उनका इस तरह से मेरी तरफ देखना मुझे पिघलाता जा रहा था। मेरा बस नहीं चल रहा था। मैं फौरन वकास के सीने से लग जाऊं और खुद को उसकी पनाहों में छुपा दूं। वकास ने मेरा हाथ पकड़ा और एक खूबसूरत सा ब्रेसलेट मेरी कलाई की जीनत बना दिया। ये ब्रेसलेट मेरी गोरी कलाई पर खूब जच रहा था। चंद एक रस्मी बातें करने के बाद मुझे कहा, देखो नीलम, मुझे कभी भी पहली नजर की मोहब्बत पर यकीन नहीं आया, लेकिन आज तुम्हें देखकर मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं दुनिया का सबसे खुशकिस्मत तरीन शख्स हूँ, जिसके नसीब में तुम जैसी खूबसूरत और शर्मो हया वाली बीवी लिख दी गई है। तुम्हारी शर्मो हया तुम्हारे चेहरे से अया हो रही है और मुझे अपनी माँ का फैसला बिल्कुल दुरुस्त लग रहा है। मुझे उम्मीद है कि तुम आइंदा भी मुझे मायूस नहीं करोगी और मेरे लिए इसी तरह से खूबसूरत रहोगी। मैंने मुस्कुराते हुए सर हिलाया तो वकास ने मोहब्बत भरी नजरों से मुझे देखा था। मुझे अपनी किस्मत पर रश्क आने लगा। ये रात मेरी जिंदगी की सबसे हसीन रात थी। इस रात की सुबह भी बहुत हसीन हुई थी। मैं आईने के सामने खड़ी अपने बाल बना रही थी और अपनी दोस्त नताशा की बातें याद कर रही थी, जिसका कहना था कि लव मैरिज के बगैर शादीशुदा जिंदगी बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती। मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ एडजस्ट ही नहीं कर पाते, एक दूसरे को समझ ही नहीं पाते। जबकि लव मैरिज का ये फायदा है कि इंसान एक दूसरे के बारे में सब कुछ जानता है और शादी की पहली रात लव मैरिज में ही सबसे ज्यादा हसीन होती है। अरेंज मैरिज के मुतल्लिक मुझे बहुत से खदशात लाहक थे, लेकिन मैंने अपने माँ बाप की रजामंदी को सबसे अव्वलीन तरजीह दी थी और अरेंज मैरिज से मुतल्लिक मेरे जहन में जो खदशात भरे हुए थे उनका आज खात्मा हो गया था। मुझे मालूम हो गया था कि अगर हम सफर आपका ख्याल करने वाला हो तो लव मैरिज हो या अरेंज मैरिज हो, दोनों में जिंदगी बहुत खुशगवार गुजरती है, जैसे मेरी जिंदगी बेहद खुशगवार गुजर रही थी। आने वाले दिनों में वकास के रवैये ने मेरे तमाम खदशात को गलत साबित कर दिया था और मुझ पर यह बात वाज़ेह कर दी थी कि मेरी माँ का फैसला मेरे लिए
کتنا بہترین تھا۔ خود وقاص مجھ سے یہی کہا کرتے تھے کہ شادی سے پہلے انہیں بھی میرے متعلق بے حد وہم ستاتے تھے اور وہ یہی سوچتے تھے کہ ارینج میرج میں ہم نہ جانے خوش رہیں گے یا نہیں، لیکن وہ اب بے حد خوش ہیں اور اپنی ماں کا بھی اکثر شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ان کی ماں انہیں دعائیں دیتے نہیں تھکتی۔ گھر میں وقاص اور وقاص کی امی رہتے تھے۔ وقاص کی دیکھا دیکھی میں بھی اپنی ساس کو امی کہنے لگی تھی۔ وقاص نے میرے تمام رشتوں کو اپنایا تھا تو میں کیسے اس کے کسی رشتے کو نہ اپناتی۔ یہ ایک چھوٹی سی فیملی تھی۔ وقاص صبح کام پر جاتے اور دوپہر کا کھانا کھانے آتے اور پھر شام کو واپس آتے۔ گھر کے چند ایک کام نپٹا کر میں پورا دن فارغ ہوتی تھی اور خود پر توجہ دیتی رہتی تھی، بنتی سنورتی رہتی تھی۔ مجھے وقاص کے لیے تیار ہونا بے حد اچھا لگتا تھا اور وہ بھی مجھے اپنے لیے سجا سنورا دیکھ کر بہت خوش ہوتے تھے۔ جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے تھے میرا رنگ روپ ویسے ہی نکھرتا جا رہا تھا۔ میں اپنے میکے بھی جاتی تو جلدی ہی واپس لوٹ آتی کیونکہ مجھے وقاص اور امی کی فکر ستاتی رہتی تھی۔ امی اب بیمار رہنے لگی تھی، میں انہیں کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتی تھی۔ وقت گزرتا گیا اور میری شادی کو تقریباً 7 مہینے گزر چکے تھے۔ میں مکمل طور پر وقاص کے رنگ میں رنگ چکی تھی۔ 7 مہینے بعد میرے یہاں خوشخبری آئی تو میرے پیر زمین پر نہیں ٹک رہے تھے۔ میں اب ماں بننے جا رہی تھی۔ وقاص اور امی بے حد خوش تھے۔ وقاص میرا خیال رکھتے تھے۔ انہوں نے میرے لیے ایک نوکرانی کا انتظام کر دیا تھا اور پھر 9 ماہ بعد میرے یہاں ایک بیٹے کی پیدائش ہوئی۔ اس وقت ہم سب بہت خوش تھے، لیکن بیٹے کی پیدائش کے 2 مہینے بعد ہمیں ایک جھٹکا لگا جب وقاص کو کاروبار میں کافی نقصان ہو گیا اور ہمارے مالی حالات خراب ہونے لگے۔ لیکن مجھے کفایت شواری کی عادت تھی، میں نے اچھی خاصی بچت کر رکھی تھی جو ہمارے کام آنے لگی۔ اس طرح ہمارا گزر بسر ہونے لگا۔ آمدنی پہلے جتنی نہیں رہی تھی لیکن گزارا ہونے لگا تھا۔ پھر بڑے بیٹے کے ٹھیک 1 سال بعد میرے چھوٹے بیٹے کی پیدائش ہوئی۔ اس بار بھی وقاص بے حد خوش تھے، لیکن میں نے خود کو بچوں میں مصروف کر لیا تھا اور پھر ہم دونوں کے بیچ میں کچھ ایسے حالات پیدا ہو گئے کہ ہم دونوں کے درمیان ہر وقت لڑائی جھگڑے ہونے لگے۔ میری ساس مجھے دیکھ کر پریشان ہوتی تھی کیونکہ میری اور وقاص کی لڑائی دن بدن بڑھتی جا رہی تھی۔ کبھی ایسا نہیں ہوتا تھا کہ ہم دونوں اچھے موڈ میں ہوتے، ہمارا کسی نہ کسی بات پر ہنگامہ ہوا رہتا تھا جس کی وجہ سے ہمارے بچے سہم جاتے تھے اور بڑا بیٹا تو نفسیاتی سا ہونے لگا تھا۔ اور پھر ایک دن ہم دونوں میں یہ طے پایا کہ ہم دونوں علیحدہ ہو جائیں، اسی میں دونوں کی بھلائی ہے۔ بچے ہمیں لڑتے دیکھ کر پریشان ہو جاتے تھے۔ گھر کا ماحول ہر وقت کشادہ رہتا تھا۔ ہماری اپنی ذہنی صحت بالکل بھی اچھی نہیں رہی تھی۔ میں ہائی بلڈ پریشر جیسے مرض میں مبتلا ہو چکی تھی۔ مجھے وقاص کی فرمائشیں سن کر غصہ آتا تھا۔ وہ مجھے کبھی کچھ کہتا اور کبھی کچھ، جبکہ میں کسی صورت اس کی باتیں نہیں مان سکتی تھی۔ اس میں ہم دونوں کا ہی نقصان تھا اور یہی چیز ہماری لڑائی کا آغاز بنتی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ میں اس کی فرمائش پوری نہیں کرتی تھی، بات یہ تھی کہ اب پہلے کی طرح اس کی فرمائش میں پوری نہیں کر پاتی تھی۔ اب ہمارے بچے تھے جن کے ذہن ان چیزوں کو سمجھنے لگے تھے۔ اب ہم دونوں کو بہت ہی زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت تھی، مگر اسے میری باتیں سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ طلاق کی تمام ضروری کارروائیاں پوری ہو چکی تھی۔ میرے اور وقاص کے کمرے علیحدہ ہو چکے تھے۔ میرا حق مہر جو وقاص کے ذمہ واجب تھا، جو کہ اچھی خاصی رقم تھی، میں اس سے یہ رقم بھی نہیں لینا چاہتی تھی، لیکن اس نے میرا حق ہے یہ بولتے ہوئے میرے ہاتھ میں وہ رقم تھما دی تھی۔ 3 دن بعد عدالت میں پیشی تھی اور اس کے بعد ہم دونوں کے راستے الگ الگ ہو جانے تھے۔ جب ایک دن میں اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی اور وقاص میرے کمرے میں آئے، ان کی بکھری حالت دیکھ کر مجھے ان پر بہت ترس آیا۔ اپنی لڑائی میں نے ان کی صحت پر دھیان نہیں دیا تھا۔ ان کی صحت دن بدن گرتی جا رہی تھی اور وہ بے حد کمزور ہو گئے تھے، اپنی عمر سے کئی گنا بڑے دکھنے لگے تھے۔ ایک لمحے کے لیے میرا دل کیا کہ اٹھوں اور بھاگ کر وقاص کے سینے سے لگ جاؤں،
یہ وہ شخص تھا جس نے اپنی زندگی کے قیمتی 6 سال مجھے دیے تھے۔ شادی کے شروع کے دنوں میں اس کی دی گئی محبتوں کی مقروض ہو چکی تھی۔ میرے دل میں یہی جنگ چھڑی تھی کہ میں سبھی لڑائی جھگڑوں کو بھول جاؤں، مگر اس کی فرمائشیں یاد آنے پر میرا دل ایک بار پھر سے برا ہو گیا اور میں نے ان سے پوچھا، کیا بات ہے، آپ میرے کمرے میں اس وقت کیوں آئے ہیں؟ الگ الگ کمروں میں رہنے کے بعد شاید ہمارے دل بھی الگ الگ ہو چکے تھے۔ سچ کہتے ہیں میاں اور بیوی میں قربتیں بہت ضروری ہوتی ہیں، ورنہ محبت سے پہلے جیسی چاشنی برقرار نہیں رہتی۔ یہ وہی وقاص تھا جس کو ذرا سی چوٹ لگتی تھی اور میری جان پر بن جاتی تھی۔ پوری رات میں اس کے سرہانے بیٹھ کر گزار دیا کرتی تھی، اور آج اس کی ایسی بکھری حالت دیکھ کر بھی میرے دل میں کوئی ترس نہیں آیا تھا۔ وقاص میرے سامنے آ کر بالکل میرے قریب ہو کر بیٹھ گئے جیسے شادی کی پہلی رات بیٹھے تھے۔ میرے دل کو کچھ ہوا، لیکن میں نے اپنے دل پر قابو پا لیا اور ان کی طرف دیکھنے لگی۔ جب انہوں نے بولنا شروع کیا، ان کی بات سن کر مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ ان کی بے تکی بات سن کر میں ٹکر ٹکر ان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اب جب ہم دونوں کی طلاق ہونے والی تھی تو ان کی ایسی فرمائشوں کا کیا مطلب تھا؟ میں سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ مسکرائے اور بولنے لگے، کیا میں نے اتنی مشکل فرمائش کر دی ہے؟ کیا تم اسے میری آخری خواہش سمجھ کر پورا نہیں کر سکتی؟ چلو ٹھیک ہے، تمہاری مرضی۔ یہ کہتے ہوئے وہ اٹھ کر جانے لگے، جب اچانک میں نے اٹھ کر ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا کہ جانے سے پہلے میں آپ کی فرمائش ضرور پوری کروں گی۔ ہماری شادی شدہ زندگی کا آغاز بہت اچھا ہوا تھا تو اس کا انجام بھی اچھا ہی ہونا چاہیے۔ میری بات سن کر نہ جانے کیوں وقاص کے ہونٹوں پر ایک زخمی مسکراہٹ آئی تھی۔ وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا اور میری نظروں نے تب تک اس کا پیچھا کیا جب تک اس نے جا کر اپنے کمرے کا دروازہ بند نہیں کر لیا۔ میں بھی واپس پلٹ آئی اور اپنے دونوں بچوں کے قریب بیٹھ گئی۔ وہ دونوں میٹھی نیند سو رہے تھے۔ ہم دونوں کی طلاق ان کے لیے نہ جانے کون سے مسائل لے کر آنے والی تھی۔ پتہ نہیں ان کے معصوم دل یہ صدمہ قبول بھی کر پائیں گے یا نہیں، لیکن گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑے کے ماحول سے یہی بہتر تھا کہ ہم دونوں کی علیحدگی ہو جائے۔ میرا ذہن اچانک وقاص کی آخری فرمائش کی طرف چلا گیا اور میری روح لرز اٹھی۔ میں نے اس کی فرمائش پوری کرنے کی حامی تو بھر لی تھی، لیکن نہ جانے کیوں میرے دل میں عجیب سا ڈر بیٹھ گیا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے وقاص نے میرے گلے میں پھانسی کا پھندا ڈال دیا ہو، اور واقعی وقاص کی یہ فرمائش میرے لیے پھندا ثابت ہوئی تھی، ایک ایسا پھندا جس نے میرا سب کچھ ختم کر دیا تھا۔ آج میں وقاص کی فرمائش پوری کرنے والی تھی۔ اس نے مجھے ایک شاپر دیا تھا اور میں اسے لے کر چپ چاپ اپنے کمرے میں چلی آئی تھی۔ یہ شام کا وقت تھا۔ میں نے بچوں کو آج ان کی نانی کی طرف بھیج دیا تھا، کیونکہ میں بچوں کے سامنے وقاص کی کسی بھی اوٹ پٹانگ حرکت کو برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ یہ بات متوقع تھی کہ شاید میرا اور اس کا آج پھر سے کوئی جھگڑا ہو جائے، اس لیے میں نے امی کو بھی نیند کی دوا دے کر سلا دیا تھا۔ یہ گھر مجھے بہت عزیز تھا۔ میں نے اسے ہمیشہ ہر چیز سے اوپر رکھا تھا، بہت پیار سے اس کی ہر ایک چیز کو سجایا تھا، بہت سارے خوبصورت لمحے اس گھر میں بتائے تھے۔ نہ جانے کیوں میری آنکھوں میں پانی آ رہا تھا۔ 3 دن بعد میں ہمیشہ کے لیے اس گھر سے چلی جانے والی تھی۔ نہ جانے کیوں، لیکن میرا ذہن ابھی تک اس بات کو قبول نہیں کر پا رہا تھا۔ میں جتنا خود کو مضبوط کرنے کی کوشش کر رہی تھی، اتنا ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہی تھی۔ مجھے اپنی اور وقاص کی لڑائیاں یاد آ رہی تھیں۔ مجھے آج بھی یاد تھا جب وقاص نے پہلی بار مجھ پر غصہ کیا تھا۔ اس دن ہماری اینیورسری تھی، مگر اس دن اماں جی کی طبیعت بے حد خراب تھی۔ ان کی عیادت کے لیے گھر میں آنے جانے والوں کا سارا دن رش لگا رہا تھا۔ مجھے شام کے وقت تھی، فرصت کے کچھ لمحات میسر آئے تھے، تب میں آرام کرنے کی غرض سے لیٹ گئی تھی، جبکہ وقاص نے اس دن مجھے اپنے لیے اچھا سا تیار ہونے کو کہا تھا۔ میں کچھ دیر آرام کرنے کے بعد تیار ہونے کے لیے اٹھی تو میرے بڑے بیٹے نے رونا شروع کر دیا۔ اس وقت میں حاملہ تھی، میرے چھوٹے بیٹے کی پیدائش ہونے والی تھی۔ میں ویسے ہی سارا دن تھکاوٹ کا شکار رہتی تھی۔ میں اپنے بیٹے کو چپ کرانے کے لیے لے کر بیٹھی تو ایک بار پھر سے مجھے نیند آنے لگی اور ہر بات میرے ذہن سے نکل گئی۔ کھانا میں نے دوپہر میں ہی تیار کر لیا تھا اور کچن میں ڈھانپ کر رکھا ہوا تھا۔
अम्मा जी को देखकर आई तो वो भी सो रही थी। बच्चे को सुलाते सुलाते कब मैं नींद की वादी में उतर गई, मुझे खुद भी इस बात का एहसास नहीं हुआ था। और जब मैं जागी तो तकरीबन रात के 2 बज चुके थे और वकास मेरे बराबर में सो रहे थे। मुझे खुद पर जी भरकर गुस्सा आया था। वकास ने मुझे इतने प्यार से अपने लिए तैयार होने को कहा था। मैं जल्दी से उठी और वकास को जगाने की कोशिश की। उन्होंने गुस्से से रुख बदल लिया। मुझसे पसीने की स्मेल आ रही थी। मैंने उन्हें मनाने की बहुत कोशिश की, लेकिन अपनी हालत पर तवज्जो ना दी। वो गुस्सा करते हुए सो गए और सुबह उठकर उन्होंने मेरे साथ खूब झगड़ा किया। उनका कहना था कि सारी दुनिया की औरतें घर और बच्चे संभालती हैं, फिर तुमसे क्यों नहीं संभाला जा रहा। वो भी तो औरतें हैं जो ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में रहती हैं, सारा दिन गधे घोड़ों की तरह काम करती हैं, इसके बावजूद रात को अपने शोहरों के लिए सच संवर कर बैठती हैं। वकास की इन बातों ने मेरा दिल दुखा दिया था। मुझे उनकी बातें सुनकर बहुत गुस्सा आया था। मैंने उनसे कहा कि सारा दिन अम्मा की अयादत के लिए आने जाने वालों का रश लगा रहा था, मैं कब खुद पर तवज्जो दे सकती थी। मेरी इस बात पर वकास बिगड़ गए और उन्होंने कहा कि अब मुझे उनकी माँ से प्रॉब्लम शुरू हो गई है। हालांकि मैंने एक जनरल सी बात की थी, फिर यहीं से हमारे झगड़े की शुरुआत हुई। उस दिन मैं ज्यादातर सुनती ही रही थी और वकास मुझ पर चिल्लाते रहे थे, मगर ये एक दिन का वाकया ना रहा। अक्सर औकात यही कुछ होने लगा था। एक तो प्रेगनेंसी की वजह से मेरी तबीयत खराब होती थी और दूसरा अम्मा जी को भी संभालना होता था, बड़े बेटे को भी संभालना होता था जो कि अभी खुद भी तवज्जो का मोहताज था। मैं सारा दिन मसरूफ रहती थी और शाम को वकास आकर जैसे ही मेरी हालत देखता उसका मूड खराब हो जाता। कभी कभार मुझे वक्त मिल जाता तो मैं शाम को शावर लेकर उसके लिए तैयार भी हो जाती, लेकिन तब उसे मेरे कपड़ों से मसला होता कि मैंने पुराने कपड़े क्यों पहन रखे हैं। वो चाहता था कि शादी के शुरू के दिनों में जैसे मैं नए नए जोड़े पहनती थी इसी तरह से पहनकर उसके लिए तैयार हुआ करूं, जो कि अब मुमकिन नहीं रहा था। एक तो वकास की आमदन कुछ कम हो चुकी थी, इसीलिए मैं बचत से काम ले रही थी। अम्मा जी की दवाइयों का खर्चा अलग से था, लेकिन वकास को सब कुछ पहले की तरह चाहिए था। वो चाहते थे कि मैं सब कुछ पहले की तरह मैनेज करूं, जो कि मेरे बस में नहीं रहा था। मैं घर को बहुत अच्छे तरीके से चला रही थी, लेकिन अब अपने लिए ज्यादा शॉपिंग नहीं कर सकती थी। यही बात वकास को गुस्सा दिलाया करती थी। मैं उसे समझा समझा कर आजिज हो गई थी और इसी तरह हम दोनों में दूरियां बढ़ गई थी। उसे मेरी कदर नहीं थी। हालांकि कोई और होता तो वो खुश होता कि उसकी बीवी इस कदर बचत करने वाली है, जो नई नई फरमाइशें करने की बजाय नए जोड़ों और जूतों के लिए मना कर देती है। जबकि वकास का ख्याल था कि मैं नाशुक्री करती हूँ और उसे इस बात का एहसास दिलाती हूँ कि अब वो पहले की तरह नहीं कमाता। हम दोनों ने एक दूसरे को समझने की कोशिश नहीं की थी और ना ही एक दूसरे के सामने अपना मौकफ रखा था। अगर हम इस बात को समझ लेते कि हम दोनों एक दूसरे के साथ इस कदर लड़ाई में क्यों मगन रहते हैं, तो शायद हम दोनों के बीच में तलाक की नौबत नहीं आई होती। बहरहाल अब इन तमाम बातों का वक्त गुजर चुका था। मैंने अपनी आंखों में आए आंसू साफ किए और जब शापर को खोला तो उसमें रेड कलर की साड़ी थी, जो देखने में काफी ज्यादा खूबसूरत थी। वकास का मुझे ये साड़ी देने का मतलब कुछ समझ नहीं आ रहा था, लेकिन वो अब मुझे साड़ी क्यों दे रहा है वजह मैं नहीं जानती थी। अब जब हमारी तलाक होने वाली थी तो इस तरह की कुर्बतें बढ़ाने का क्या मतलब था। खैर, मैंने जब आखिरी बार उसकी ख्वाहिश पूरी करने का इरादा कर ही लिया था तो अब पीछे नहीं हट सकती थी, इसलिए चुपचाप साड़ी उठाकर वॉशरूम में चली गई। मेरी स्किन बहुत रफ हो रही थी, इसलिए मैंने कुछ स्किन प्रोडक्ट्स यूज किए थे। अरसे बाद ऐसा हुआ था कि मैं खुद पर तवज्जो दे रही थी, खुद को गौर से आईने में देख रही थी। वकास का मौकफ भी मुझे कुछ कुछ समझ आ रहा था। मैं साड़ी पहनकर खुद को आईने में देख रही थी। बिलाशुबा मैं काफी ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। शादी के शुरू के दिनों की तरह तो नहीं, लेकिन अब भी मैं हसीन थी और खुद पर तवज्जो देती तो पहले की तरह निखर सकती थी। बचत करने के चक्कर में मैंने खुद को जैसे गिरहन लगा दिया था। अपने जहन से इन बातों को झटकते हुए मैंने अपने बालों को खुला छोड़ा और हाई हील्स पहनते हुए अपने और वकास के मुश्तरका कमरे की तरफ चली गई। और जैसे ही मैंने जाकर दरवाजा खोला तो आगे के मंजर ने मुझे पत्थर का बना दिया था।
हर तरफ फूलों की पत्तियां बिखरी हुई थी, कैंडल्स जल रही थी, लाइट्स को बुझा दिया गया था। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए आगे बढ़ी जब वकास ने आकर मुझे पीछे से अपने हसार में ले लिया था। मैंने आंखें बंद कर ली थी। हम दोनों की वो मोहब्बत जो कहीं खो गई थी अब फिर से दिलों में फूटने लगी थी, और ये सब वकास की वजह से हुआ था। अगले दिन हमारी एनिवर्सरी थी और वकास ने मुझसे यही फरमाइश की थी कि मेरे जाने से पहले वो मेरे साथ अपनी एनिवर्सरी मनाना चाहता है। उसकी ये फरमाइश बहुत अजीब सी थी, लेकिन न जाने क्यों मैं भी उसे पूरा करने के लिए तैयार हो गई थी। शायद मैं भी सुलह की तरफ कदम उठाना चाहती थी, और अब बिना कुछ कहे सुने हम एक दूसरे की सारी बातें समझ रहे थे। वकास मेरा हाथ पकड़कर मुझे टेबल के पास ले गए जहाँ पर एक छोटा सा केक रखा था। मैंने कैंडल जलाई और फिर हम दोनों ने एक दूसरे की तरफ मोहब्बत से देखते हुए केक काटा था। वकास ने गाना लगा दिया और मुझे साथ लेकर गाने की धुन पर रक्स करने लगे थे। आज वो मुझे बहुत प्यार से छू रहे थे। हम दोनों एक दूसरे के करीब होने लगे और इतना करीब हुए कि हम दोनों की दूरियां एक बार फिर से खत्म होकर रह गई थी। वकास ने तलाक को रोकने के लिए मेरी तरफ कदम बढ़ाया था और मेरे साथ आखिरी बार एनिवर्सरी मनाने का बहाना किया था। कुछ मैं भी यही चाहती थी कि हम दोनों की तलाक ना हो। हम दोनों की लड़ाई झगड़ों ने हम एक दूसरे की अहमियत बता दी थी, और तलाक के फैसले ने हम दोनों पर ये बात वाज़ेह कर दी थी कि हम एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। वकास ने मुझसे वादा किया कि वो आइंदा बिला वजह मुझ पर गुस्सा नहीं करेंगे और हर मुमकिन हद तक मुझे समझने की कोशिश करेंगे, जबकि मैं भी उनसे वादा कर रही थी कि मैं दोबारा कोशिश करूंगी कि उनके मिजाज के मुताबिक ढल सकूं। अब हम दोनों अपने बच्चों के सुहाने मुस्तकबिल के ख्वाब देख रहे थे और उसके लिए प्लानिंग कर रहे थे। बेशक रिश्तों की डोर इतनी कच्ची नहीं होती कि जरा किसी बदगुमानी की वजह से टूट जाए। हाँ, अलबत्ता रिश्तों को बदगुमानी से निकालने के लिए इंसान को जरा सी कोशिश तो करनी पड़ती है, और फिर रिश्तों में सब कुछ अपने आप ठीक हो जाता है, क्योंकि रिश्ते वही होते हैं जहाँ कुछ भी बोलने की जरूरत नहीं होती। आपका हमसफर बिना कहे आपकी हर बात समझ जाए